बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं नजमुल हसन बाजवा हूँ। नाज़रीन कराम, अचानक चीज़ें तब्दील हो रही हैं और बदलती हुई नज़र भी आ रही हैं। मैं तीन चीज़ें आपके सामने रखने जा रहा हूँ जिससे आपको पता चलेगा कि माहौल में एक बहुत बड़ी तब्दीली आ रही है। माहौल के अंदर चीज़ें यकसर तब्दील हो रही हैं। एक तो ये है कि बैरक नंबर 3 के कैदी नंबर 804 जनाब इमरान अहमद खान नियाजी साहब को, जिनको तोड़ने की कोशिश की गई। नाज़रीन कराम, मैंने कल आपको खबर दे दी थी कि इमरान खान को तोड़ने वाले खुद टूट गए हैं। इमरान खान को जिस तरह से जहनी टॉर्चर करने की कोशिश की गई, इमरान खान के असाब इतने मजबूत हैं कि वो उससे उनका जो जहनी टॉर्चर से भी जो है ना, उनका कुछ बिगड़ा नहीं है। तो मैंने आपको कल खबर दी थी कि इमरान खान को तोड़ने वाले खुद टूट गए हैं। अब मैं आपको दूसरी बड़ी खबर दे रहा हूं कि इमरान खान को जेल में मौजूद बैरक नंबर 3 में एक बहुत बड़ी ऑफर की गई है। वो क्या ऑफर है, और ये मैं क्यों कह रहा हूं कि दो तीन चीजें जो है ना वो आपको जो है ना वो बदलती हुई सूरत हाल का, तब्दील होती सूरत हाल का एक मजहर नजर आती है। लेकिन सबसे पहले सुनिए कि कैदी नंबर 804 की कहानी क्या है। कैदी नंबर 804, नाज़रीन कराम, सबसे पहले ये लफ्ज मैंने अपनी वीडियो में इस्तेमाल किया जब मैं अटक जेल के ऊपर, अगर आपको याद हो तो मैंने एक वीडियो शूट की थी और मैंने आपको बताया था कि अटक जेल कैसी दिखती है, कितने रास्ते आते हैं, अटक कले और अटक जेल के अंदर क्या फ़र्क है। तो मैंने आपको बताया था कि अटक जेल में असल में 539 कैदियों की गुंजाइश है, जबकि इस वक्त 804 कैदी हैं। और इमरान खान आखिरी कैदी थे, उसके बाद किसी भी कैदी को अटक जेल जो है ना वो ले जाया नहीं गया। तो इसका मतलब यह है कि इमरान खान 804 में कैदी हैं। तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने इस नंबर को इतना जो है ना वो हाइप दी कि अब इमरान खान के भी ऑफिशियल अकाउंट के ऊपर मैं देख रहा था कि उन्होंने भी प्रिजनर नंबर 804 यानी कि कैदी नंबर 804 जो है वो लिखा हुआ है। तो कैदी नंबर 804 को तोड़ने वाले, मैं आपको बता रहा हूं कि खुद टूटे हैं और बहुत बड़ी ऑफर की गई है। इस ऑफर को बताने से पहले मैं आपको एक कुछ 2-3 इवेंट्स बताना चाहता हूं जिससे आपको अंदाजा हो जाएगा और फिर आपको ये समझ आ जाएगी कि इमरान खान को ये ऑफर क्यों की जा रही है। 2-3 इवेंट्स सुनिए, वो इवेंट्स कौन से हैं और क्या ऑफर की जा रही है, ये भी आगे चल के बताता हूं। 2-3 इवेंट्स देखिए। सबसे पहला इवेंट, नाज़रीन कराम, अनवारुल हक काकड़ साहब, उनकी जो है ना वो तकरीब हल्फ बर्दारी थी और तकरीब हल्फ बर्दारी में शामिल होने के लिए वज़ीर आज़म ऑफिस की जानिब से पाकिस्तान में मौजूद तमाम सफ़ीरों को, तमाम बड़े सफ़ीरों को दावतनामे भिजवाए गए। अमूमी तौर पे ऐसे ही होता है कि जब भी वज़ीर आज़म की हल्फ बर्दारी होती है और जिसके बारे में ये इंप्रेशन हो कि वो थोड़ा लंबे अरसे के लिए आ रहा है तो उसको ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है। तो जो सुफरा होते हैं, ख़ास तौर पर पाकिस्तान के जो बड़े अहम और दोस्त मुल्कों के सफ़ीर हैं, वो ज़रूर इस तकरीब में जो है ना वो शिरकत करते हैं ताकि नए आने वाले वज़ीर आज़म के साथ जो है ना वो उन्हें एक गुडविल जेस्चर दिया जा सके। लेकिन नाज़रीन इकराम, अनवारुल हक काकड़ साहब की इस तकरीब हल्फ बर्दारी के अंदर कोई एक अहम सफ़ीर नहीं आया, किसी एक बड़े मुल्क का सफ़ीर जो है रिपोर्टेडली शामिल नहीं हुआ। बल्कि इसके अलावा हुआ ये कि जो सफ़ीर थे उन्होंने उस वक्त जो जना वाला वाक़या हुआ उसके ऊपर ज़्यादा तशवीश का इजहार किया और ये भी खबरें सुनने को मिली कि 3-4 सफ़ीर, 4-5 बड़े अहम सफ़ीर जो है ना वो इकट्ठे हुए और इकट्ठे उन्होंने इसके ऊपर जो है ना वो तशवीश का इजहार किया। ये भी पता चला कि जब वो इसके ऊपर जो है ना वो डिस्कशन कर रहे थे और देख रहे थे, सूरत हाल का जायज़ा ले रहे थे, तो उनकी जानिब से तहरीक इंसाफ से भी रब्ता किया गया और उनसे पूछा गया कि भाई इमरान खान साहब का क्या स्टैंस है और वो क्या करने जा रहे हैं, जिसके ऊपर उन्हें बताया गया कि इमरान खान पाकिस्तान में ही हैं, इमरान खान पाकिस्तान छोड़ने का इरादा नहीं रखते हैं और इमरान खान पाकिस्तान में मौजूद रहेंगे और तमाम चीज़ों को यहीं पर रहकर फेस करेंगे। सबसे पहला इवेंट, नाज़रीन कराम, आप ये याद रखिएगा कि जो सफ़ीर हैं वो अनवारुल हक काकड़ साहब की हल्फ बर्दारी में नहीं जा रहे, लेकिन वो इमरान खान के बारे में कंसर्न हैं। मैं आलमी सफ़ीरों की बात कर रहा हूँ। नंबर 1 पहला वाक़या। दूसरा वाक़या, नाज़रीन कराम, कल रात होते हुए हमें नजर आया। हमने ये देखा कि इस्लामाबाद की सड़कों के ऊपर पीटीएम ने अपना एक बहुत बड़ा जलसा किया। पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट ने, पश्तून तहफ़्फ़ुज़ मूवमेंट एक बहुत बड़ा जलसा करने में कामयाब होती है। उसके बाद हमने ये भी सुना कि कुछ छोटी मोटी झड़पें भी हुई, लेकिन नाज़रीन कराम वो अपना जलसा करने में कामयाब रहे। एक जो इंपॉर्टेंट चीज़ है नाज़रीन कराम, उसी जलसे में खड़े होकर बहुत बड़े बड़े नारे लगाए, मतलब जो तहरीक इंसाफ शायद सोच भी नहीं सकती और कोई भी पाकिस्तानी शायद ये हिम्मत नहीं कर सकता, जैसे कि दहशतगर्दी, जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी और इस तरह के लग़्व नारे लगाए गए।
اور مطلب ایمان مزاری نے تو یہ حد تک کہہ دیا کہ جی وہ جی ایچ کیو میں جو ہے نا وہ اصل دہشت گرد جی ایچ کیو میں بیٹھے ہیں اور یہ وہ مطلب اس طرح کی باتیں کوئی بھی پاکستانی نہ کر سکتا ہے، نہ سوچ سکتا ہے، نہ بول سکتا ہے، نہ ان کے وہم و گمان میں آتی ہے۔ آپ نے یہ دیکھا کہ ایمان مزاری جب شری مزاری صاحبہ کی پہلی جو ہے نا وہ ضمانت ہوئی تو انہوں نے نکل کر باہر وکٹری کا نشان بنایا اور فوری طور پر ناظرین کرام اس وکٹری کے نشان کو انہوں نے نیچے کر دیا۔ اتنی سہمی ہوئی ڈری ہوئی ایمان مزاری اتنے کھلے عام کھڑے ہو کر کس طرح سے جو ہے وہ باتیں کر رہی تھی، ان کا کانفیڈنس بلا کا تھا، اور اس کانفیڈنس کے پیچھے کیا وجہ تھی، کیوں اتنا کانفیڈنس تھا؟ نمبر 2، منظور پشتین جب تقریر کر رہے تھے تو ان کے بالکل سامنے افغانستان کے جھنڈے لہرائے جا رہے تھے، ٹھیک ہے، شاید آپ نے وہ تصویریں دیکھی ہوں گی، تو ان کے سامنے افغانستان کے جھنڈے لہرائے جا رہے تھے اور بہت بڑی تعداد کے اندر لوگ انفیکٹ اسلام آباد کے اندر جمع تھے۔ میں پشتون تحفظ موومنٹ کو برا نہیں کہہ رہا، نہ میں ان کے بارے میں ابھی اس وقت میرا وہ موضوع نہیں ہے، نہیں تو بہت ساری باتیں اس کے اوپر کی جا سکتی ہیں اور ان کی اچھائیاں برائیاں دونوں ڈسکس کی جا سکتی ہیں، لیکن ایک چیز دیکھیے کہ خیبر پختونخوا میں پشتون تحفظ موومنٹ کو پی ٹی آئی کا متبادل کے طور پر بہت سارے لوگ جو ہیں وہ دیکھ رہے ہیں، تو بہت سارے سوالات پیدا ہو رہے ہیں کہ کیا پی ٹی آئی کو جو ہے نا وہ اس کے متبادل یا اس کے الٹرنیٹ میں کیا پشتون تحفظ موومنٹ کو لانچ کیا گیا ہے، یا کیا پشتون تحفظ موومنٹ کی لانچنگ کے پیچھے یہ چیز ہے؟ ناظرین کرام، اگر یہ ہے اور پی ٹی آئی کے متبادل کے طور پر یہ کیا جا رہا ہے تو مجھے لگتا ہے کہ یہ ایک بہت بڑا بلنڈر ہوگا، کیونکہ منظور پشتین ٹھیک ہے، ان کے لبرل تھاٹس ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ برے ہیں اچھے ہیں، میں کہہ رہا ہوں کہ ایک منٹ کے لیے سائڈ پہ رکھ دیں، لیکن آپ یہ دیکھیے کہ جس طرح کے نعرے ہیں اور جو فوج کے خلاف نعرے لگے، اور جس طرح سے منظور پشتین جب تقریر کر رہے تھے تو ان کے سامنے افغانستان کا جھنڈا لہرا رہا تھا، آپ کو نہیں لگتا کہ بہت بڑی قیمت ادا کرنی پڑے گی؟ شاید پی ٹی آئی یا پاکستان تحریک انصاف کو جو ہے نا وہ ایک دھچکا تو دیا جا سکے، یا ان کی سیٹیں تو کھوائی جا سکیں، یا بہت کچھ کیا جا سکے، اور لیکن اس کے مقابلے میں جو پی ٹی ایم لانچ ہوگی اس کا کتنا بڑا نقصان ریاست کو اٹھانا پڑ سکتا ہے، یا کیونکہ ہمیں تو یہی بتایا جاتا رہا یہ دہشت گرد ہیں، انہیں فنڈنگ ملتی ہے، فلانا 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 فلانا، آج وہ اسلام آباد کے اندر جلسہ کر رہے ہیں۔ میں اگین بار بار کہہ رہا ہوں کہ پشتون تحفظ موومنٹ پہ میں بات نہیں کر رہا، وہ پوری ایک اس کے اوپر جو ہے نا وہ دلائل سے بات کی جا سکتی ہے۔ دوسرا ایونٹ ناظرین کرام یہ ہوتا ہے۔ تیسرا ایونٹ سن لیجئے، اب میں جو اصل خبر جس کے اوپر شروع کیا تھا میں وہ خبر آپ کے سامنے رکھنے جا رہا ہوں۔ ناظرین کرام، تیسرا ایونٹ، بیرک نمبر 3 کے قیدی نمبر 804 جناب عمران احمد خان نیازی کو اس وقت آفر کی گئی ہے کہ آپ ملک چھوڑ کر جانا چاہے تو چلے جائیں، اور میں آپ کو جو ہے نا وہ یہ اس وقت کی تازہ ترین بڑی خبر دے رہا ہوں۔ اس سے متعلق آپ نے ٹویٹر کے اوپر بھی ٹرینڈ دیکھا ہوگا۔ اب ناظرین کرام، یہ آفر اور جو باقی جو پہلے کے 2 ایونٹس ہیں یہ آپس میں انٹر کنیکٹڈ ہوتے ہوئے ڈاٹس کو آپ ملائیں تو چیزیں ملتی ہوئی نظر آ رہی ہیں کہ شاید اگر عمران احمد خان نیازی یہاں سے چلے جائیں، پی ٹی آئی کو مکمل طور پر ختم نہیں کیا جا سکتا، اگر عمران خان کو مائنس کر کے یہاں سے بھیج دیا جائے تو تحریک انصاف کو الیکشنز میں حصہ لینے کی اجازت دی جا سکتی ہے، اور یہ بھی کہا جا رہا ہے، یہ بھی سننے میں باتیں آ رہی ہیں کہ پی ٹی آئی کا جو ہے نا وہ بانی بھی یہاں پر نہیں ہوگا، نون لیگ کا بانی بھی یہاں پر نہیں ہوگا، ایسے کر لیتے ہیں، مائنس عمران خان مائنس نواز شریف ایک الیکشن کروا لیتے ہیں، ٹھیک ہے، اور ایک اور جماعت کے بانی جو ہے نا ان کو بھی مائنس کر دیا جاتا ہے، تو 3 جماعتیں 3 مائنس بانیان یا 3 مائنس بڑے سربراہان کے جو ہے نا وہ اس الیکشن کو کروا لیا جاتا ہے، تو اس طرح کی ایک آفر کی گئی ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ عمران خان کا جواب کیا تھا؟ تو ناظرین کرام، اس وقت آپ یہ دیکھیے کہ میں تو یہی کہوں گا کہ کنٹرول عمران خان کے ہاتھ میں ہے۔ وہ کس طرح سے عمران خان کے ہاتھ میں ہے کہ ایک بندے کو آپ توڑنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ ٹوٹ نہیں رہا ہے، ایک بندے کو آپ موڑنے کی کوشش کر رہے ہیں وہ موڑ نہیں رہا ہے، ایک بندے کو آپ نے حتی الامکان کوشش کر لی کہ وہ خود کہے کہ خدا کے لیے مجھے اس جیل سے نکالو، لیکن اس نے ایک لفظ نہیں کہا، اور اب اسے عمران خان کو جیل سے نکالنے کے لیے بذات خود راستے بحال کیے جا رہے ہیں اور آفرز کی جا رہی ہیں، لیکن عمران احمد خان نیازی ناظرین کرام ایسا شخص ہے جس نے یہ جواب دیا ہے ایبسلیوٹلی ناٹ، ابھی تک کی اطلاعات کے مطابق۔ میں آپ کو تازہ ترین بتا رہا ہوں کل کو کیا نئی ڈیولپمنٹس ہوتی ہیں، کیا نئی چیزیں ہوتی ہیں، کتنی نئی چیزیں جو ہے نا وہ سامنے آتی ہیں، اور کن نئی چیزوں کی بنیاد پر کون سے فیصلے لیے جاتے ہیں، یہ کل کی بات ہے۔ میں آج کی بات آپ کو بتا رہا ہوں، اور اسی سلسلے میں بھی بتایا گیا ہے، ابھی ارشاد بھٹی صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کی اور اس میں انہوں نے بتایا جناب کہ 4
कमरे इमरान खान के लिए मुख्तस किए गए हैं, 12 फुट 8 फुट चौड़े और 12 फुट लंबे, और एक कमरे के अंदर वॉशरूम बनाया गया है। इमरान खान को टहलने की इजाज़त दी गई है, इमरान खान को किताबें दी जा रही हैं, इमरान खान की सहूलियात के अंदर इजाफा किया जा रहा है। अभी चूँकि ये खबर प्रीमेच्योर है, मैं इसके ऊपर अभी कमेंट नहीं करूँगा, मुझे सबसे पहले इसको बजाते खुद तस्दीक करना पड़ेगी, उसके बाद ही मैं इसके बारे में बता सकता हूँ। लेकिन अगर ये सारी सहूलियात दी जा रही हैं तो नाज़रीन किराम एक बात आप तस्लीम कीजिए कि इमरान खान को तोड़ने वाले इमरान खान से फिर शिकस्त खा गए हैं। यानी कि आपने इमरान खान को सहूलियात ना देकर देख लिया, इमरान खान को जो है ना वो तोड़ कर देख लिया, लेकिन वो टूट नहीं रहा है। मसला ये है कि वो टूट नहीं रहा है, यही प्रॉब्लम है। तो अभी वो सहूलियात भी दी जा रही हैं और चीज़ें भी इस तरह से जो है ना वो की जा रही हैं और कोशिश की जा रही है कि किसी तरीके से बात बन जाए। लेकिन नाज़रीन किराम, ये जो बदलते हुए इवेंट्स हैं ये सूरत हाल को यकसर तब्दील कर रहे हैं, और मैं इस वक्त आपको बता रहा हूँ कि तब्दीली का आगाज़ हुआ चाहता है, सोच बदल रही है। अब क्या किया जाए, इमरान खान तो टूट नहीं रहा, अब क्या किया जाए, सोच अब जो है वो इस तरफ जा रही है और ताकत के ऐवानों में इस वक्त हलचल ज़रूर है। सो ये अब तक की खबरें, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही होगी। अपना ख्याल रखिए, खुदा हाफ़िज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।